तेज रफ्तार मोटरसाइकिल या कार चलाना इंतहाई खतरनाक साबित होता है। हैदराबाद के नरीनमेट पुलिस हदूद में ऐसा ही एक वाक़या पेश आया, जहां एक तेज रफ्तार कार ठहरी हुई कार से टकरा कर उलट गई। ये वाक़या दीनदयाल नगर की एक तंग गली में पेश आया। अगरचे हादसा खतरनाक था, लेकिन खुशकिस्मती से कोई जख्मी या हलाक नहीं हुआ। ताहम ड्राइवर के खिलाफ BNS की दफ़ा 106(1) के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि ड्राइवर नशे में नहीं था। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने BRS की सिकंदराबाद बचाओ के नारे के तहत तहरीक की शदीद मुखालफत की है। पूनम प्रभाकर ने सवाल किया कि BRS दौर में जब 33 अज़ला तश्कील दिए गए थे, उस वक्त सिकंदराबाद ज़िले की तश्कील का ख्याल क्यों नहीं आया। अब जबकि तेलंगाना हुकूमत 9 तश्कील शुदा अज़ला के हदूद को साइंटिफिक अंदाज में मुतय्यन करने की मसाई कर रही है, BRS ने सिकंदराबाद के नाम पर गैर ज़रूरी तहरीक का आगाज़ किया है। उन्होंने कहा कि सिकंदराबाद बचाओ तहरीक का बुनियादी मकसद सियासी मफादात का हुसूल है। उनका ये भी कहना था कि तेलंगाना हुकूमत सिकंदराबाद के साथ नाइंसाफ़ी या जानिबदारी का रवैया इख्तियार नहीं करेगी। उन्होंने KTR से सवाल किया कि BRS दौर में नए अज़ला की तश्कील के वक्त सिकंदराबाद का ख्याल उन्हें क्यों नहीं आया। पुराना पुल दरवाज़ा फिरका वाराना तशद्दुद केस के सिलसिले में कामाठीपुरा पुलिस ने कमिश्नर ट्रांसपोर्ट के साथ एक मुश्तरका कार्रवाई में 9 अशरार बशमूल एक खातून को गिरफ्तार कर लिया है और उन्हें पीर को नामपल्ली क्रिमिनल कोर्ट की अदालत में पेश किया जाएगा। 14 जनवरी की शब पुराना पुल दरवाजे के करीब एक शख्स की जानिब से मंदिर में बेहुरमती के वाक़े पर अशरार ने करीब में वाक़े चिल्ला मुबारक और कुबूर को मिस्मार कर दिया था। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था। अशरार की जानिब से खबरों को मिस्मार करने और मजहबी परचम की बेहुरमती को रोकने में पुलिस की नाकामी के बाद अशरार के खिलाफ कार्रवाई में शिद्दत पैदा कर दी गई है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोस की बुनियाद पर इंटेलिजेंस और एसबी ने तकरीबन 30 से ज़ायद अशरार की निशानदेही कर ली और उनकी गिरफ्तारियां की जा रही है। कामाठीपुरा पुलिस में दर्ज अलहदा मुकदमात में अशरार में एक सरगर्म खातून की निशानदेही की गई थी और उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। अशरार का ताल्लुक जियागुड़ा और पुराना पुल के अतराफ व अकनाब के इलाकों से है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने TRS को शिकस्त देने का अहद किया है। उन्होंने पुरजोर अंदाज में कहा कि वो तेलंगाना में NTR और YSR को रोल मॉडल्स बनाकर बहबूदी स्कीमात पर अमलवारी की कोशिश कर रहे हैं और इस मामले में मुतालिका वज़रा उनसे भरपूर ताउन कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर का ये भी कहना था कि अगरचे रियासतें मुख्तलिफ हैं, जमातें मुख्तलिफ हैं और उनके अरकान ख़ानदान मुख्तलिफ सियासी जमातों से वाबस्ता हैं, लेकिन NTR और डॉक्टर YS राजशेखर रेड्डी को रोल मॉडल समझना चाहिए। रेवंत रेड्डी के मुताबिक वो फ़ख्र के साथ कह सकते हैं कि NT रामाराव एक अजीम लीडर थे, जिन्होंने दुनिया भर में तेलुगु आवाम के इज़्ज़त नफ्स की अहमियत वाज़ेह की और उसका तहफ़्फ़ुज़ किया। NTR ने गरीबों के लिए 2 रुपये किलो चावल स्कीम शुरू की। उनका मकसद गरीबों की भूख मिटाना था, जबकि राजशेखर रेड्डी ने किसानों और गरीबों की बहबूद के लिए सख्त मेहनत की। दोनों कायदीन को भुलाया नहीं जा सकता। मिस्टर रेवंत रेड्डी खम्मम के मुर्दुलापल्ली में एक अवामी रैली से खिताब कर रहे थे। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कहा कि BJP मुल्क के लिए बरतानवी साम्राज्य से ज़्यादा खतरनाक है और मुल्क की तमाम जमहूरी और अवामी ताकतों को नरेंद्र मोदी हुकूमत की अवाम दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ जद्दोजहद करनी चाहिए। रेवंत रेड्डी ने आज खम्मम में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की 100 साला तासीसी तकारीब से खिताब करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता असम्बली इंतखाबात में कम्युनिस्ट पार्टियों की मुहिम से मुतासिर होकर कांग्रेस ने भी जद्दोजहद की और अवाम दुश्मन हुकूमत का सफाया किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क में फाशिस्ट नज़रियात की हामिल ताकतों के खिलाफ हर किसी को जद्दोजहद का अहद करना चाहिए। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के क़याम के 100 साल की तकमील पर खम्मम में 3 रोज़ा तकारीब का एहतमाम किया गया है। तकारीब के आखिरी दिन जलसे आम मुनक़िद हुआ, जिसमें हज़ारों की तादाद में बाएं बाजू कारकुनों ने शिरकत की। तेलंगाना के अलावा आंध्र प्रदेश से भी कायदीन और कारकुन तकारीब में शरीक हुए। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने मुल्क की जद्दोजहद आज़ादी में कांग्रेस पार्टी के साथ कम्युनिस्ट पार्टी के रूल का जिक्र करते हुए मुत्तहदा जद्दोजहद के नतीजे में मुल्क को आज़ादी हासिल होने का जिक्र किया।
اراضیات کے رجسٹریشن کے لیے اسٹیمپ ڈیوٹی اور فیس کی ادائیگی میں دھوکہ دہی کے بعد محکمہ مال میں شدید بحران کی صورتحال ہے اور حکومت نے 52 کروڑ کے خرد برد کی تحقیقات کا اعلان کر دیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ انتہائی نفاست سے محکمہ مال کے عہدیدار اور دھوکے بازوں نے محکمے کو 52 کروڑ کا نقصان پہنچایا ہے۔ وزیر مال پی سرینواس ریڈی نے گزشتہ 2 برسوں میں 52 لاکھ جائیدادوں کے رجسٹریشن معاملے میں محکمہ جاتی تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ریاست میں محکمہ مال کو آمدنی کو 52 کروڑ کے نقصان کی نشاندہی کے ساتھ عملے میں حیرت کی لہر دوڑ گئی ہے۔ ابتدائی انکشافات کے مطابق جمگاؤں، یدادری اور رنگاریڈی میں اراضیات کے رجسٹریشن میں بے قاعدگیوں کی نشاندہی کی گئی، جبکہ رنگاریڈی، سنگاریڈی، ملکاج گیری اور یدادری بھونگیری میں مزید بے قاعدگیوں کا اندیشہ ہے۔ BRS پارٹی چھوڑنے کے بعد KCR کی بیٹی کے کویتا ریاست کی سیاست میں اپنی خود کی پہچان اور شناخت بنانے کی جان توڑ کوشش کر رہی ہیں اور اس مقصد کے لیے وہ ایک علیحدہ سیاسی جماعت قائم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں اور انہیں امید ہے کہ اگلے اسمبلی انتخابات میں وہ ایک بڑی سیاسی طاقت بن کر ابھریں گی۔ فی الوقت وہ سیاسی حکمت عملی طے کرنے میں مصروف ہیں۔ کویتا جن سوراج پارٹی کے سربراہ اور انتخابی حکمت ساز پرشانت کشور سے ملاقاتیں کر رہی ہیں۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ پرشانت کشور پچھلے 2 ماہ میں 2 مرتبہ حیدرآباد آ چکے ہیں اور کویتا سے ملاقاتیں کی ہیں۔ سنکرانتی تہوار کے دوران حیدرآباد میں کویتا اور پرشانت کشور کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں تلنگانہ کے عوام کے لیے ایک علیحدہ سیاسی جماعت کے قیام کو لے کر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ واضح رہے کہ کویتا نے جو تلنگانہ جاگرتی سمیتی کی سربراہ بھی ہیں، علیحدہ تلنگانہ تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا اور 2014 کے پارلیمانی انتخابات میں نظام آباد سے کامیابی حاصل کی تھی۔ تاہم 2019 کے پارلیمانی انتخابات میں انہیں BJP امیدوار دھرم پوری اروند کے مقابلے شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ حیدرآباد کے آرام گھر انٹرسیکشن پر پیش آئے خطرناک حادثے میں ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب لاری نے موٹر سائیکل کو ٹکر دے دی۔ آج صبح پیش آئے اس حادثے میں تیز رفتار ریڈی مکس لاری نے ایکٹیوا پر جا رہے شخص کو ٹکر دی۔ نتیجے میں وہ شخص لاری کے پہیوں کے نیچے آ کر کچلا گیا۔ پولیس نے لاش کو مردہ خانہ منتقل کر دیا ہے۔ مہلوک شخص کی شناخت نہ ہو سکی۔ پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ ایک سابق امریکی سفیر کا دعویٰ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جلد ہی ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنئی کو قتل کرنے کی کوشش کریں گے۔ ڈان شیپرو نے، جو سابق میں امریکی سفیر کی حیثیت سے اسرائیل میں خدمات انجام دی ہیں، یہ دعویٰ کیا۔ وہ باراک اوباما کے دور میں امریکی سفیر برائے اسرائیل تھے۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے ہفتوں میں آیت اللہ علی خامنئی کو قتل کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ واضح رہے کہ آیت اللہ علی خامنئی نے ایران میں تشدد، مظاہروں اور قتل کے واقعات میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ملوث ہونے کا الزام عائد کیا ہے۔ اسی دوران ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ ایران کے رہبر اعلیٰ علی خامنئی پر کوئی بھی حملہ مکمل جنگ کی وجہ بن جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایرانی عوام کی مشکلات اور پریشانیوں کی اصل وجہ امریکہ اور اس کے اتحادی ہیں، جنہوں نے طویل عرصے سے ایران پر غیر انسانی پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔